तीसरा इल्म व ज़िक्र, चौथा इकराम मुस्लिम, पाँचवा इखलास नियत, छठा दावत व तबलीग। पहला ईमान से ये चाहा जा रहा है, ईमान का बोल है कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ईमान से यही चाहा जा रहा है कि हमारे दिलों का यकीन दुरुस्त हो जाए, एक अल्लाह वहदहु ला शरीक लहू से होने का यकीन हमारे दिलों में आ जाए, गैरों से होने का यकीन हमारे दिलों से निकल जाए कि करने धरने वाली ज़ात तन्हे तन्हा सिर्फ अल्लाह की है। कि मौसम का तब्दील होना, या आसमान से बारिश का बरसना, ये रात का होना, सुबह का होना, हम तो खेत में एक बीज डालते हैं लेकिन उसमें से कई कई निकलते हैं, ये कौन करता है? ये अल्लाह करता है। हम अगर एक फल के दरख्त को देखें, फूल पहले वो छोटा होता है, फिर बड़ा होता है, फिर उसमें एक फूल आता है, फिर उस फूल से अल्लाह फल बनाते हैं, फिर उस फल वो कच्चा रहता है, कैसे कच्चा खाने से ज़रा सा उसमें जायका नहीं होता, फिर अल्लाह उसको धूप की तपिश से पकाते हैं, धूप लग कर के वो फल पकता है, फिर हम उसे मज़े लेकर खाते हैं। तो हम अगर अल्लाह की कारीगरी को देखें, अल्लाह की कुदरत को देखें, ये इतना बड़ा आसमान अल्लाह ने बगैर खंभे के, बगैर पिलर के बनाया है। आज एक घर बनाते हैं इंसान तो उसमें पिलर की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन अल्लाह ने इस आसमान को बगैर पिलर के बनाया, इस ज़मीन को बिछाया, इस ज़मीन के नीचे पानी है ना, सातों ज़मीन है, सातों आसमान है। तो अल्लाह की कुदरत बेशुमार है। अल्लाह की कुदरत पर अगर हम गौर करेंगे तो हमारा ईमान बनेगा। अपने आप को हम देखें, हमारा पूरा जिस्म सही है, लेकिन अल्लाह अगर दिमाग का एक तार, एक रग को अगर काट दे, ढीला कर दे तो पागल हो जाता है, पूरा जिस्म सही है। तो अल्लाह की कुरान में है ना, फ़बी अय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, और तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। तो हम अपने आप पर गौर करें, जब अल्लाह के जो कुदरत पर गौर करेंगे तो हमारा ईमान बनेगा, अल्लाह को पहचानेंगे और अल्लाह से मोहब्बत पैदा होगी। और दूसरा जुज़ मोहम्मद रसूलुल्लाह, हमारे नबी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूरानी पाकीज़ा तरीके पर 100% कामयाबी। हम अगर कामयाब होना चाहते हैं तो हमें तरीका अपनाना होगा अपने नबी का। हमारे नबी के तरीके पर 100% कामयाबी है। हमारा चलना फिरना, उठना बैठना, खाना सोना जो है, हर चीज़ अपने नबी के तरीके पर हो जाए, इस पर कामयाबी है ना। मेरे भाई बुजुर्गों दोस्तों, मिसाल के तौर पर हमें पानी पीना है, प्यास लगी है, पानी पीना है, वैसे भी पीना है, लेकिन उसी एक गिलास पानी को अगर हम सुन्नत के साथ पिएंगे, सुन्नत को अदा करते हुए उस पानी को पिएंगे, तो गोया कि हमारा प्यास भी बुझ गया और दीन भी बन गया और सुन्नत भी अदा हो गया। एक गिलास पानी पीने में 6 सुन्नत है। पहला यह है कि हमें दाहिने हाथ से पकड़ना है, फिर बैठना है, फिर पानी को देखना है, फिर बिस्मिल्लाह पढ़ना है, 3 सांस में पीना है और पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना है। इस तरीके से अगर पानी को भी पिएंगे तो वो भी हमारा दीन बन जाएगा। 6 सुन्नत अदा हो गए और एक सुन्नत पर अल्लाह ने 100 शहीद का सवाब रखा है। माने शहीद का मकाम अल्लाह के नज़दीक कि उसका खून ज़मीन पे गिरने से पहले, लड़ते लड़ते उसका अगर वो शहीद हो जाए, उसका खून ज़मीन पे गिरने से पहले अल्लाह उसकी मग़फ़िरत कर देते हैं। ये एक शहीद का मकाम है, और एक सुन्नत को अदा करेंगे तो जो है 100 शहीद का सवाब मिलेगा। इस तरीके से पानी को पिएंगे, पानी पीने में 6 सुन्नत को अदा करेंगे तो 600 शहीद का सवाब। देखिए कितना आसान है और कितना अल्लाह ने अजर रखा है। तो अपने नबी के तरीक़ों को इख्तियार करना है इंशाअल्लाह। और दूसरा है नमाज। नमाज से ये चाहा जा रहा है कि हमारे अंदर सिफ़त सलात आ जाए, नमाज वाली खूबी हमारी बाहर की ज़िंदगी में आ जाए। जिस तरीके से हम खड़े होते हैं मस्जिद में, अल्लाह अकबर कहते हैं कि अल्लाह मुझे देख रहा है, ना हम किसी से बातचीत करते हैं, ना किसी को गाली गलौज देते हैं, ना किसी की चुगली करते हैं, एक ध्यान रहता है कि अल्लाह मुझे देख रहा है। यही कैफियत हमारी मस्जिद से बाहर हो जाए कि मेरा अल्लाह मुझे 24 घंटा देख रहा है। आता है कि 2 शख्स अगर गुनाह कर रहा है तो तीसरा अल्लाह वहाँ होता है, तीसरा कर रहा है तो चौथा अल्लाह वहाँ होता है। तो जो है ये यकीन आ जाए, हमारी ज़िंदगी जो है सिफ़त सलात पर आ जाए। नमाज जो है अल्लाह से लेने का ज़रिया है। सहाबा अकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन 2 रकात नमाज पढ़ के अपनी हाजतों को पूरी कर लेते थे। मरे हुए खच्चर को ज़िंदा करवा लिए थे। अगर कोई भी ज़रूरत पेश आती तो 2 रकात नमाज पढ़ के अल्लाह से मांगते थे। तो मेरे भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, आज हमारी वैसी अगर नमाज हो जाए तो हम भी अल्लाह से लेने वाले बन जाए। नमाज हर बालिग़ मर्द औरत पर फ़र्ज़ ऐन है। नमाज हमारे नबी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक है। नमाज मोमिन का मेराज है। जब हम खड़े होते हैं अल्लाहु अकबर, गोया कि हमने दुनिया को, अल्लाहु अकबर, दुनिया को पीछे छोड़ दिया। अब मैं और मेरा अल्लाह है सिर्फ आमने सामने, यानी मैं अल्लाह को देख रहा हूँ। अगर ये कैफियत नहीं है तो अल्लाह मुझे देख रहा है, ये कैफियत हो जाए। ठीक है। और जो है अल्लाह की हिम्दो सना करते हैं। तो नमाज
ہر بالغ مرد عورت پر فرض ہے۔ تیسرا علم و ذکر، علم و ذکر سے یہ چاہا جا رہا ہے کہ ہمارے اندر اتنا علم آ جائے کہ ہمیں جو ہے حلال حرام میں فرق پہچانا ہے کہ میرے لیے کیا حلال ہے کیا حرام ہے، اور جو ہے ہماری نمازیں درست ہو جائے، ہمارے جو ہے ہم غسل کریں گے تو کیسے پاک ہوں گے یہ ہمیں علم آ جائے، ہمارے وضو کریں گے تو وضو میں کیا فرائض ہے یہ علم آ جائے، کیونکہ ہم مسلمان ہیں ایمان والے ہیں، ہمیں دین کا علم سیکھنا جو ہے فرض سیکھنا، اور جو ہے ذکر روشنی ہے نا، ذکر روشنی ہے، اللہ کا ذکر کریں گے تو ہمارا دل جو ہے تازہ رہے گا، اللہ کا دھیان پیدا ہوگا۔ اور چوتھا ہے اکرام مسلم، اکرام مسلم سے یہ چاہا جا رہا ہے کہ ہمارے اندر جو ہے بڑوں کی عزت کرے، چھوٹوں پر شفقت کرے، علماؤں کی قدر کرے، دین جو ہے اکرام سے پھیلا ہے۔ مسجد نبوی میں ایک یہودی آ کر پیشاب کر دیا، ہمارے نبی صحابہ وہیں موجود ہیں، صحابہ تلوار نکال لی، یا رسول اللہ حکم کرے، مسجد نبوی میں پیشاب کر دیا، ہمارے نبی نے کہا نہیں مت رکو، اس کا اگر پیشاب اٹک گیا تو جان کا خطرہ ہے۔ دیکھیے ہمارے نبی کا کتنا اخلاق تھا، تو جو ہے پیشاب کرنے دیا، پھر وہ یہودی چلا گیا، ہمارے نبی خود آئے، خود پیشاب کو صاف کیے، ہے نا، تو لمبا واقعہ ہے۔ پھر جو ہے کسی طریقے سے وہ یہودی مسلمان ہو گیا، دیکھا کہ کچھ نہیں کہا، اس کی عبادت گاہ میں ہم نے پیشاب کر دیا اور اس نے کچھ نہیں کہا۔ آج اگر کوئی بھی آ جاتا ہے مسجد میں تو ہم آنے نہیں دیتے ہیں، حالانکہ غیر مسلم کو بھی نہیں روکنا چاہیے مسجد میں آنے کے لیے۔ ہمارا اخلاق جب صحیح ہوگا نا، ہمارے کردار صحیح ہوگا، ہمارا بولنے کا طریقہ اپنے نبی کے طریقے سے ہوگا، ہمارا چلنے کا انداز، ہمارا پھرنے کا انداز، ہر چیز جب ہمارا اخلاق کے طور پر ہوگا تو غیر مسلم بھی ہم سے متاثر ہوں گے، لوگ ہم سے متاثر ہوں گے۔ تو ہمارے اخلاق کو درست کرنا ہے، کیونکہ دین جو ہے تلوار کی بنیاد پر نہیں پھیلا ہے، وہ اکرام کی بنیاد پر پھیلا ہے۔ ہمارے اکرام، ہمارا اخلاق جتنا اچھا ہوگا اتنا ہمارے اندر جو ہے دین آئے گا۔ اور پانچواں ہے اخلاص نیت، اخلاص نیت سے یہ چاہا جا رہا ہے کہ ہمارے اندر للہیت آ جائے، ہم جو بھی عمل کریں صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے کریں، نام نمود کے لیے دکھاوے کے لیے نہ کریں۔ آگے حاجی صاحب نے کہا نا کہ نام نمود کے لیے نہ کریں، ہم اگر اللہ کے راستے میں 1 روپیہ بھی صدقہ کرتے ہیں تو میرا دل میں یہ ہو کہ میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے۔ ہم اگر حدیث پاک کا مفہوم ہے، ہم اگر بہت پہاڑ کے برابر بھی اللہ کے راستے میں سونا خرچ کرتے ہیں، اور نیت یہ ہے کہ لوگ مجھے سخی کہیں، لوگ مجھے کہیں کہ یہ اللہ کے راستے میں دیتا ہے، نیت اگر یہ ہوگی تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو 1 کھجور کی گٹھلی کے برابر بھی اس کا ثواب نہیں دیں گے، کیونکہ انما الاعمال بالنیات، نیت کا عمل کا دار و مدار نیت پر ہوگا، ہم جیسا نیت کریں گے اسی طریقے سے اللہ جو ہے اللہ کا فیصلہ ہوگا۔ تو میرے بھائی بزرگ دوستو، ہر چیز، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، ہر چیز میں ہمارا نیت یہ ہو کہ میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، ہم اللہ کے راستے میں آئے ہیں، دین کی دعوت دے رہے ہیں، ایمان کی دعوت دے رہے ہیں صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے، ہے نا۔ اور چھٹا ہے دعوت و تبلیغ، دعوت و تبلیغ سے یہ چاہا جا رہا ہے کہ یہ جو اللہ کا دیا ہوا جان مال وقت ہے یہ ہمارے پاس امانت ہے، اسے ہم اپنا نہ سمجھیں، یہ اللہ کی طرف سے امانت ہے ہمارے پاس، اگر اس کو غلط چیز میں لگائیں گے، اس کو فضول کاموں میں لگائیں گے، اس کو ایسے ہی برباد کر دیں گے تو اللہ ہم سے قیامت کے دن اس عمر کا، اس جوانی کا حساب لیں گے ہم سے۔ تو میرے بھائی بزرگ دوستو، اسی عمر کو، اپنے اس وقت کو جو اللہ نے دیا ہے امانت کے طور پر، اس کا صحیح استعمال ہو جائے۔ اب اس کا صحیح استعمال کیسے ہوگا؟ اللہ کے راستے میں اس جان و مال کو لگانا ہے، تب جا کر اس کا صحیح استعمال ہوگا۔ تو آپ سب ارادہ کریں کہ انشاءاللہ اللہ کے راستے میں نکلیں گے 4 مہینے۔ ذکر کا وقت ہے، فجر اور عصر کا ذکر کا وقت ہوتا ہے، ان دونوں وقتوں میں